तो हिंदू हमारा दुश्मन है। हम इस बात को मानने को तैयार ही नहीं है कि हम भारत से निकल कर आए हैं, हमारा डीएनए एक है। पाकिस्तान का अगर कोई डीएनए है वो तो है ही इसी पे कि हमारा हिंदुस्तान से, हिंदुओं से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल जाली है। पाकिस्तान को मानना ही पड़ेगा कि हम साउथ एशिया के ही हैं। इन्हें कहें कि सबका डीएनए चेक करवा लें, वही इंडिया के, नॉर्थ इंडिया का और हमारे इलाके का एक ही है। दोस्तों, सऊदी अरब ने एक ऐतिहासिक फैसला लेकर मुस्लिम कंट्रीज को एक अलग पैगाम दिया है। आपको मालूम नहीं तो दोस्तों मैं बता देता हूं कि सऊदी अरब ने अपने एजुकेशन सिस्टम में महाभारत और रामायण को पढ़ना अनिवार्य कर दिया है, और यह न्यूज जब पाक मीडिया में आई तो पाकिस्तान में मातम छा गया। तो दोस्तों, आज के वीडियो में आप देखेंगे कि पाकिस्तान न्यूज रिपोर्टर आरजू काजमी ने डॉक्टर इश्तियाक अहमद से यह पूछा, सऊदी अरब जैसे मुस्लिम देश हिंदू कल्चर को एक्सेप्ट कर रहे हैं तो हमारा डीएनए तो एक होते हुए भी हम हिंदू कल्चर को क्यों एक्सेप्ट नहीं कर रहे। तो दोस्तों, इसी को लेकर यह डिबेट है। डिबेट काफी शानदार है, इसलिए अंत तक देखना, और डिबेट पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो। और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, राम राम। सर, आज हम बात करना चाहेंगे, जैसा कि न्यूज आई है कि सऊदी अरब ने जो है वो रामायण और महाभारत को ऐड किया है अपने स्कूल कॉलेजेस में पढ़ाने के लिए। तो बहुत अच्छी बात है, मैं तो बहुत अप्रिशिएट करती हूँ और ऐसा होना चाहिए। लेकिन अब पाकिस्तान क्या करेगा? क्योंकि एक तरफ तो हम देखते हैं कि जो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने जो अभी डिफरेंट कंट्रीज के विजिट्स किए हैं वो सारी इस्लामिक कंट्रीज हैं जिनके विजिट किए, यूरोपियन कंट्रीज की तरफ वो नहीं गए हैं। पाकिस्तान में हमेशा से नहीं ना सही, लेकिन काफ़ी टाइम से बच्चों को यही सिखाया जा रहा है कि काफिरों के सर काट दो, हिंदू हमारा दुश्मन है। हम इस बात को मानने को तैयार ही नहीं है कि हम भारत से निकल कर आए हैं, हमारा डीएनए एक है। हम तरह तरह की नफरतें फैलाने में हमारा बहुत हाथ है। अभी भी अगर आप कोई वीडियो देखें, अगर आप गूगल करें तो आपको मिल जाएगा जहाँ पे बच्चे चाकू, तलवारें, कुल्हाड़ियाँ लेके खड़े में और वो ये बात कर रहे हैं कि हम सर उड़ा देंगे। इस्लामाबाद में मंदिर बनने जा रहा है और कई तरफ से लोग सोशल मीडिया पे ये भी डाल रहे हैं कि हम यहाँ पे बाबरी मस्जिद बनाएंगे, लेकिन हम यहाँ पे मंदिर नहीं बनने देंगे। तो ऐसी सूरत में जब सऊदी अरब, जिसको हम बहुत मानते हैं, उसने एकदम से एक डिफरेंट स्टेप लिया है, आप इसको कैसे देखते हैं और अब पाकिस्तान क्या करेगा? देखें, दो चीज़ें हैं नोट करने वाली। पाकिस्तान को बनाने के लिए जो आर्गुमेंट्स इस्तेमाल की गई वो तो नफरत की थी ना, कि हिंदू और मुस्लिम दो मुख्तलिफ कौमें हैं और अगर ये एक मुल्क में रहीं तो ये एक दूसरे के गले की तरफ आएंगी, लिहाजा इनको अलग कर दिया जाए और इनको दो मुल्क दे दिए जाए। तो पाकिस्तान का अगर कोई डीएनए है वो तो है ही इसी पे कि हमारा हिंदुस्तान से, हिंदुओं से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल जाली है। क्योंकि मैं मुसलमानों से पूछता हूँ कि जब यहाँ पे 700 साल आप कहते हैं कि मुसलमानों की हुकूमत थी, तब पाकिस्तान क्यों नहीं बनाया? तब तो कोशिश थी कि दूर से दूर सारे हिंदुस्तान में इनकी हुकूमत फैले और यहाँ के जो लोकल लीडर्स थे उनके साथ इन्होंने अलायंस बनाए। यानी मुग़ल एम्पायर भी थी, सुल्तानेत ऑफ दिल्ली भी थी, लेकिन राजपूताना में प्रिंसेस थे, साउथ में प्रिंसेस थे जो हिंदू थे, और फिर सिख गुरुओं की भी राइज को भी इन्होंने अकोमोडेट किया। तो जो 1000 साल का एक्सपीरियंस है वो अलग मुल्क बनाने का नहीं है, बल्कि एक ही मुल्क के अंदर मुख्तलिफ तरीके से रहने का एक्सपीरियंस है। अब बात यह है कि उसे कहते हैं बैड हैबिट्स डाई हार्ड, तो वो तो इनकी आदत बन चुकी हुई है ना। अब जो दुनिया में तब्दीलियां आ रही हैं वो आपने जो बड़ा इंटरेस्टिंग बताया है कि रामायण और महाभारत को सऊदी अरेबिया के एजुकेशनल करिकुलम में इंक्लूड कर लिया गया है, तो ये तो इनकलाब है। क्योंकि जो उनकी पुरानी आइडियोलॉजी थी वहाबियत, उसमें तो सूफी इस्लाम और शिया इस्लाम और इन पे भी पाबंदियाँ थी। तो अगर वो इस तरह खुल रहे हैं और सऊदी अरेबिया ने अभी ईरान के साथ भी ताल्लुकात अच्छे बनाने की कोशिश की है, तो ये तो बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हो रही हैं। पाकिस्तान को मानना ही पड़ेगा कि हम साउथ एशिया के ही हैं।
انہیں کہیں کہ سب کا ڈی این اے چیک کروا لیں. وہی انڈیا کے نارتھ انڈیا کا اور ہمارے علاقے کا ایک ہی ہے. ساؤتھ انڈیا میں ذرا جا کے فرق پڑ جاتا ہے، لیکن پھر بھی کامن ڈی این اے میں ہمیشا کمپوننٹ انڈو ڈراویڈین ہوتا ہے، انڈو ایرین ہوتا ہے اور انڈو ٹبیٹین ہوتا ہے. یہ آپ میں بھی ہے، مجھ میں بھی ہے. کسی کے بزرگ اگر عربیہ سے آئے تھے یا سینٹرل ایشیا سے آئے تھے تو یہاں پہ آ کے انہوں نے پناہ لی نا، یہاں پہ ہی انہوں نے گھر بنایا. پارٹیشن ہو گئی، 2 ملک بنے، اٹس آل رائٹ. دنیا میں ملک ایسے بنتے ہیں بس. لیکن نفرت ہندوستان کی دل میں رکھ کے آپ پاکستان کی آئیڈینٹی بنانا چاہتے ہیں تو یہ بچوں کو چھریے اور چاقو اور قتل کا آپ جو پیغام دے رہے ہیں وہ میں سمجھتا ہوں ایک مورلی انٹلیکچولی یہ ایک کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی ہے. جب آپ کسی کا ذہن نفرت سے بھر دیتے ہیں تو اس سے اگلی سٹیج تو یہ ہوتی ہے کہ اگر اسے موقع ملے تو اس نفرت کو وہ اس کا اظہار کرے گا. ان دونوں کا کوئی حل نہیں ہے. یا تو یہ جنگ کر کے اس کا حل کر لیں، یا جو یہاں کے بزرگوں کی، صوفیوں کی، سنتوں کی، گروؤں کی جو سوچ ہے کہ لیو اینڈ لیٹ لیو، صلح کل اس میں کہا جاتا ہے، وحدت الوجود یعنی آل ہیومینٹی از ون، اس کی مختلف روپ ہے. یا اس سبق کو لیں یا پھر وہ جنگ والے سبق کو لیں. یہ چوائسز سب کے سامنے. تو میں تو بہت خوش ہوں کہ یہ تبدیلیاں سعودی عربیہ میں آ رہی ہیں. ایک دن سونر اور لیٹر پاکستان میں آئیں گے. ہمارے فورن منسٹر جو یہ اسلامو فوبیا اور سنا ہے انہوں نے انڈیا کے ساتھ ٹریڈ پہ اپوزیشن کی ہے. مجھے یہ سن کے بڑا دکھ ہوا ہے کیونکہ آفٹر آل ہی از این ایجوکیٹڈ مین، اور ساری دنیا میں یہ اور عمران خان یہ دونوں پڑھے لکھے لوگ ہیں نا، جن کی دنیا میں ایکسپوجر بھی ٹھیک ٹھاک ہے. اگر یہ اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں تو پاکستان کی بری قسمت کا حصہ ہے. سر آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ بھارت میں بھی اس طرح کے لوگ اٹھنے لگے ہیں اور ہندوز میں بھی اس طرح کے لوگ سامنے آنے لگے، لیکن ان کی تعداد بہت کم ہے. اگر ہم کمپیئر کریں پاکستان میں جس طرح کے جنونی اور ایکسٹریمسٹ یہاں پہ پائے جاتے ہیں، اگر ہم دونوں کو کمپیئر کریں گے تو شاید مے بی آئی ایم رانگ، لیکن وہاں پہ آپ کو وہ تعداد کم ملے گی. لیکن ابھی پاکستان کے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ ایف اے ٹی ایف میں نام ہے، سب پیچھے پڑ گئے ہیں اور ہر ایک جو ہے وہ انگلی اٹھاتا ہے. اور ابھی جیسے میں نے کہا شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ انہوں نے جو وزٹ کیا ہے تو صرف اسلامک کنٹریز تک ہی وہ ابھی تک گئے ہیں. تو آپ کو لگتا نہیں کہ پاکستان اپنے آپ کو جو ہے وہ الگ تھلگ کرتا چلا جا رہا ہے؟ اور اب کس بات کا نعرہ لگائیں گے یہ اگر اسلامک کنٹریز نے بھی جو ہے وہ انڈیا کے بعد اسرائیل کو بھی تسلیم کر لیا، جو کچھ لوگوں نے کر بھی لیا ہے، تو یہ ایسے الگ رہ کے اپنے آپ کو یہ ایک جسے کہتے ہیں نا انڈیا میں کہا جاتا ہے چھوت ٹائپ کی چیز نہیں اپنے آپ کو بناتے جا رہے کہ کوئی تو بات نہ کرے. بالکل انگریزی میں اسے کہا جاتا ہے پریا اسٹیٹ، یعنی یہ وہ بننا چاہتے ہیں. ان پہ یہ الزام ان پہ پہلے لگ چکا ہے، ایپی سینٹر آف ٹیررزم، ایکسٹریمزم، کہ پاکستان ایکسپورٹس ٹیررزم، یہ سارے جو ہے نا نیگیٹو ڈسکرپشنز پاکستان میں ہے. اب یہ پرایا اسٹیٹ بھی بننا چاہتے ہیں تو بنتے جائیں. بات یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی سے آئی ووڈ ایکسپیکٹ اے مور کاسموپولیٹن اپروچ. اور یہ تو صوفی خاندان سے ان کا تعلق ہے، یہ تو ان کی سوچ ہی نہیں ہے. پتہ نہیں یہ کہاں سے ایکسٹریمزم کے اس وقت یہ ہو گئے ہیں سپورٹر. ہو سکتا ہے ہی از ایمنگ فار سم فیوچر پولیٹیکل کریئر. پاکستان میں تو اس طرح کریئر بنتے ہیں نا کہ آپ ہاکش ہو جائیں تو شاید باقیوں کی نظر آپ پہ آ جائے. عمران خان اس وقت ہاکش نہیں ہے تو لیٹ شاہ محمود قریشی بھی ہاکش، لیکن ان کا بیک گراؤنڈ تو صوفیوں والا ہے. یہ تو ان کی سوچ ہی نہیں ہے. اور مجھے تو پتا ہے کہ ملتان میں جو ہندو سکھ رہتے تھے وہ ان کے بزرگوں کے مزار پہ بڑا کیا کہتے ہیں رسپیکٹ سے آیا کرتے تھے. آئی نو دا ہول اسٹوری سو ویل. آئی ہوپ شاہ محمود قریشی سیز دس اینڈ لرن سم تھنگ فرام دس. یہ تو ان کی ٹریڈیشن ہی نہیں ہے.
جس پہ وہ آج گامزن ہے، اور یہ سیلف ڈیفیٹنگ ہے. دس ول ناٹ ڈیلیور ہم اینی ویئر رچ ڈیویڈینڈس، بلکہ دا اپوزٹ. اور پاکستان کا ستیہ ناش اس طریقے سے ہو رہا ہے. میں تو کہتا ہوں کم بیک ٹو دا ریجن. آپ اسلامی ممالک کے ساتھ جو تعلقات بنانا چاہتے ہیں، یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے، اچھی بات ہے. آپ وہاں پہ جو ان کے جو ہے نا ایک دوسرے سے تنازع، ایران کے سعودی عربیہ سے، ٹرکی کے سعودی عربیہ سے، قطر سے، آپ ان کو ریزالو کرنے کا رول پلے کریں، تو یہ تو میں مانتا ہوں بڑی اچھی بات ہے.